आगाज में आपको बताएं, जो बाइडन का एटमी प्रोग्राम पर बयान, पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। अमरीकी सफीर को तलब करके दमाश्क करने का फैसला। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो कहते हैं कि अमरीकी सफीर से सदर के बयान पर वजाहत तलब करेंगे। हमारे एटमी असासे महफूज तरीन और आलमी कवानीन के मुताबिक हैं। अपने एटमी असासों की हिफाजत करना अच्छी तरह जानते हैं। जो बाइडन के बयान पर मैं हैरान हूँ। वज़ीर आज़म से मामले पर बात की है। बिलावल भुट्टो ने जोर दिया कि बाइडन के बयान से पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात पर मनफी असर नहीं पड़ेगा। अमेरिकी सदर ने गलत फहमी की बुनियाद पर बयान दिया होगा। अगर किसी मुल्क के एटमी हथियारों पर सवाल उठता है तो वो भारत है। माजी में भी उसने गलती से एक मिसाइल फायर किया था। इमरान खान ने एटमी असासों से मुतालिक गैर जिम्मेदाराना बयान दिया था। As far as President Biden's statement is concerned, I have discussed it with the Prime Minister, and we have summoned the Ambassador of the United States to Pakistan, Mr. Donald Bloom, to the Foreign Office of Pakistan for an official démarche. As far as the question of the safety and security of Pakistan's nuclear assets are concerned, we meet each and every international standard in accordance with the IAEA. As far as I'm concerned, in our neighborhood, if there is any questions as to nuclear safety and security, then those questions should be directed to our neighbor India, who very recently accidentally fired a missile into Pakistani territory. और इसी बयान पर वजारत खारजा की तलबी पर अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम दफ्तर खारजा पहुंच गए। बाइडन के अल्फाज पर पाकिस्तान को तशवीश है। एहतजाजी मरासला अमरीकी सफीर के हवाले कर दिया गया। कायम मकाम सेक्रेटरी खारजा ने कहा कि एटमी प्रोग्राम के बारे में खदशात बेबुनियाद और गलत फहमी का नतीजा है। पाकिस्तान ने हमेशा जिम्मेदार जौहरी रियासत का किरदार अदा किया है और करता रहेगा। IAEA हमेशा पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम इत्मीनान का इजहार भी करती रही है। एहतजाजी मरासला भी अमरीकी सफीर के हवाले कर दिया गया। इसी पर तफसीलात भी जान लेते हैं। नुमाइंदा न्यू न्यूज़ सरदार शिराज हमारे साथ मौजूद हैं। सरदार, तफसीलात बताइएगा। सदर के पाकिस्तान के हवाले से जो गैर जिम्मेदाराना बयान था, उस पर आज इस्लामाबाद में जो अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम उनको दफ्तर खारजा तलब करके शदीद एहतजाज किया गया है। इस मौका पर उन्हें एक मरासला भी दिया गया है जिसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी मुल्क है। उसने हमेशा IAEA के जो प्रोग्राम है उसके मुताबिक और उसके जो कवायद है उसके मुताबिक अमल किया है और इस पे हमेशा जो आलमी एटमी तोनाई एजेंसी है उसने एतमीनान का इजहार भी किया है। इसके बावजूद जो है अमरीकी सदर की जानिब से इस तरह का बयान जो है वो हैरत अंगेज है। मरासले में मजीद कहा गया है कि इस क्षेत्र में जो भारत का एटमी प्रोग्राम है वो गैर महफूज है और पिछले 2 साल के दौरान ऐसे वाक़यात हुए हैं कि जोरी मवाद जो है उसकी स्मगलिंग के इतलात भी मिली हैं, जिस पे जो है आलमी बरादरी ने भी शदीद एहतजाज भी किया है और तफसीलात का इज़हार भी किया है। इसके बावजूद अमेरिका जो है वो भारत की जानिब से आंखें जो है चुरा रहा है, जबकि पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है जिस पे आलमी एटमी एजेंसी ने इत्मीनान का इज़हार किया है, बारहा किया है, उस पे जो है इस तरह का गैर जिम्मेदाराना बयान देना जिस पर पाकिस्तान को शदीद तशवीश है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। अमरीकी सदर की पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई, मुखालिफत में बहुत आगे निकल गए। पाकिस्तान को खतरनाक मुल्क करार दे दिया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को भी बेकायदा कह गए। पाकिस्तान ने जो बाइडन के गैर जिम्मेदाराना बयान की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। अमेरिका की दोगली पॉलिसी, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ हर्जा सराई शुरू कर दी। अमेरिकी सदर दोस्तों के बजाय दुश्मनों की जबान बोलने लगे, इल्जामात की बौछार कर दी। अमेरिकी सदर जो बाइडन का डेमोक्रेट कांग्रेशनल कैंपेन कमेटी से खिताब, कहा मेरा ख्याल है पाकिस्तान खतरनाक तरीन ममालिक में से एक है। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम बेकायदा है। अमेरिकी सदर ने रूस और चीन का हवाला देते हुए पाकिस्तान पर भी तनकीद की। पाकिस्तान की अमेरिकी सदर के गैर जिम्मेदाराना बयान की शदीद अल्फाज में मजम्मत। वजारत खारजा का कहना है समझना मुश्किल है सदर बाइडन ने गैर जरूरी रिमार्क्स किस तनाजुर में दिए। मुतादिद अमेरिकी सदूर और हुकूमतों ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को हमेशा
मायारी करार दिया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को बारहा महफूज कहने और हिमायत करने वाले आज अचानक मुखालफत क्यों करने लग गए? क्या अक़वाम मुत्तहिदा में रूस यूक्रेन जंग पर पाकिस्तान के वोटिंग में हिस्सा न लेने पर अमरीकी सदर बौखलाहट का शिकार हो गए? जो बाइडेन के बयान ने नई बहस छेड़ दी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी रियासत है, बैनुल-अक़वामी कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। हमारा एटमी प्रोग्राम किसी भी मुल्क के लिए ख़तरा नहीं है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी रियासत इलाक़ाई सालमियत की तहफ़्फ़ुज़ का हक़ महफूज रखता है। बाइडन के बयान के बाद इमरान खान के रद्द अमल पर सदर मरियम नवाज बरस पड़ी। ट्वीट में इमरान खान को मुखातिब करते हुए लिखा, क्या आपके पास ज़रा सी भी शर्म है? अपनी छोटी मोटी सियासत को एक तरफ रखने और पाकिस्तानियों की तरह जवाब देने के बजाय आप अपने ही मुल्क पर खुल्लम खुल्ला हमला करने निकल पड़े। वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर ने अमरीकी सदर के पाकिस्तान से मुतालिक शुकुशबात को गलत करार दे दिया। कहा कि जो बाइडन के बयानात बेबुनियाद हैं। आलमी तंजीमें पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की प्रोटेक्शन की कई बार तस्दीक भी कर चुकी हैं। अमरीकी सदर के पाकिस्तान मुखालिफ बयान पर इमरान खान का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। ट्वीट किया और कहा कि अमरीकी सदर के बयान पर मेरे दो सवालात हैं। अमरीकी सदर किस मालूमात पर हमारी जौहरी सलाहियत पर इस गैर ज़रूरी नतीजे पर पहुंचे? पाकिस्तान ने न्यूक्लियराइजेशन के बाद कब जारहियत का मुजाहरा किया? हमारा सबसे महफूज जौहरी कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है। अमरीका दुनिया भर में जंगों में मुलव्वस रहा। उन्होंने कहा कि सदर जो बाइडन का बयान इम्पोर्टेड हुकूमत की खारजा पॉलिसी की नाकामी जाहिर करता है। हुकूमत का अमरीका के साथ ताल्लुकात की बहाली से मुताल्लिक दावे की खलई भी खुल गई है। क्या ये होती है ताल्लुकात की बहाली? पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम का निज़ाम इंतहाई मजबूत है। अमरीकी सदर मफादात के चक्कर में हक़ाइक़ मसख़ करने लगे हैं। अमरीकी इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ एक मरतबा फिर हर्जा सराई शुरू कर दी। अमेरिका की डबल पॉलिसी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ हर्जा सराही एक मरतबा फिर शुरू कर दी। पाकिस्तान का एटमी सिक्योरिटी का निज़ाम इंतहाई मजबूत है, मगर अमरीकी सदूर मफादात के चक्कर में हक़ाइक़ मस्ख़ करने लगे। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने भी मुतनाज़ बयानात दागे और पाकिस्तान पर उंगलियां उठाईं। साबिक अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियों का एतराफ़ करने की बजाय डू मोर का मुतालबा दोहराया। अमेरिका का इत्तेहादी बनकर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 70,000 जाने देने के बावजूद अमरीकी इंतजामिया ने हमेशा पाकिस्तान की कुर्बानियों को फरामोश किया। मफादात के लिए बुश और ओबामा इंतजामिया ने भी पाकिस्तान की तारीफों के पुल बांधे, मगर फिर अचानक ही रवैया बदला और डू मोर का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को बारहा महफूज कहने और हिमायत करने वाले अमरीकी सदूर का रवैया किसी से ढका छुपा नहीं है। और अब कुछ सियासी गहमा गहमी की खबरें आप तक पहुंचाएं तो इमरान खान पहले कहते थे कि मैं बाइख्तियार हूं, सारे फैसले खुद करता हूं। अब कहते हैं कि मैं तो बेख्तियार था। फिर तुमने 4.25 साल क्या किया? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ये खिताब किया है मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस से और उन्होंने कहा है कि इमरान जैसा झूठा और फ्रॉडिया दुनिया में कोई नहीं है। नफरत और इंतशार की सियासत हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। मजीद कहा कि एक शख्स दिन रात दुआएं करता रहा कि मुल्क दिवालिया हो जाए। मईशत हचकोले ले रही थी, यूं लगता था कि आज पाकिस्तान खुदा न खास्ता दिवालिया हो जाएगा। एक शख्स दिन रात दिल से ये बद्दुआएं कर रहा था कि ये दिवालिया हो जाए। और कभी कहते हैं कि मुझे पूरा इख्तियार है, मैं फैसले सब मैं खुद करता हूं और मुझे जनरल बाजवा और फौज की पूरी मुझे हमायत है। आजकल कहते हैं तो मुझे तो फैसला ही नहीं करने दिया गया। अगर फैसला नहीं करने दिया गया तो 4.25 साल आप क्या करते रहे? ऐसा झूठा शख्स खुदा की कसम मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा बिल्कुल। और दिन रात कौम के खिलाफ, मुल्क के खिलाफ, इदारों के खिलाफ साजिश करना, इससे बड़ा फ्रॉडिया दुनिया में पैदा नहीं हुआ। बिल्कुल मैं आपको बताना चाहता हूँ। इमरान खान चाहता है कि उसकी नैपी दोबारा बदली जाए। जितनी नैपियां इमरान की बदली गईं, किसी वज़ीर आज़म की नहीं बदली गईं। ये कहना है बिलावल भुट्टो का। बिलावल भुट्टो ने कप्तान को निशाने पर रख लिया। कहते हैं कि इमरान कठपुतली होने के बावजूद सबसे बाइख्तियार वज़ीर आज़म था। 4.25 साल तुम सेम पेज की रट लगाते रहे, अब रोते क्यों हो? इमरान खान बताओ किसके लिए और क्यों लॉन्ग मार्च कर रहे हो?
عمران خان پہلے بھی جھوٹ بول رہا تھا، عمران خان آج بھی جھوٹ بول رہا ہے. یہ عمران خان ایک جھوٹ کے بنیاد پہ ملک کے عوام کے جذبات کے ساتھ کھیل رہے تھے. وہ کس چیز کا لانگ مارچ کر رہا ہے؟ پاکستان کے عوام نے 4 سال یہ تبدیلی کا نعرہ بکتا. پاکستان کے ایک طویل ترین جمہوری جدوجہد ہے جس کے ساتھ خان صاحب مذاق کر رہا ہے اس وقت. 3-4 سال تک وہ سیم پیج کا رٹ لگائے ہوا بیٹھا تھا. یہ وہی آمرانہ سلیکٹڈ وزیر اعظم تھا جو پاکستان کو غلام بنانا چاہ رہا تھا، جو 18ویں ترمیم کو پار کے پورا پاکستان کو وزیر اعظم کا دفتر سے چلانا چاہ رہا تھا. اور اب وہ سمجھتا ہے کہ وہ جھوٹ کی بنیاد پہ سیاست کر سکے گا، جھوٹ کے بیانیہ ہار جائے گا اور سچ کا بیانیہ جیتے گا. خان صاحب کی فارن پالیسی کے نتیجہ میں ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے، ہمارا جو عرب ممالک میں اتنے سارے دوستیاں، جہاں بھی آپ دیکھتے تھے خارجہ پالیسی کی لینس سے وہاں نقصان ہی نقصان ہوا تھا، اور اس نقصان کو ہم درست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسروں سے حساب مانگنے والا اب خود احتساب کے شکنجے میں آ گیا ہے. نیب لاہور نے سابق مشیر داخلہ اور احتساب شہزاد اکبر کو طلب کر لیا ہے. آمدن سے زائد اثاثجات کیس میں 21 اکتوبر کو صبح 11 بجے پیش ہونے کا حکم دیا گیا. پی ٹی آئی رہنما کو 22 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ بھی بھیج دیا گیا ہے. تحریری جواب ساتھ لانے کی ہدایت کی گئی ہے. تربیلا 4 ہائیڈرو پاور ایکسٹینشن پروجیکٹ میں مبینہ کرپشن پر نیب نے سابق چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین کو بھی طلب کر لیا. سابق چیئرمین وابڈا پر اختیارات کے غلط استعمال اور فنڈز میں گڑبڑ کے الزامات ہیں. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین پر مالی فوائد لینے کے بھی الزامات ہیں. پاکستان ایک ذمہ دار جوہری ریاست ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا امریکی صدر جو بائیڈن کے متنازع بیان پر جواب سامنے آ گیا. ٹویٹ کیا اور کہا کہ پاکستان کے جوہری پروگرام کے حوالے سے کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں فخر ہے کہ جوہری اثاثوں میں IAEA کی ضروریات کے مطابق بہترین تحفظات ہیں. ہم ان حفاظتی اقدامات کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ اٹھاتے ہیں. پاکستان کے جوہری پروگرام کے حوالے سے کوئی شک کا اظہار نہ کرے، یہ کہنا تھا وزیر اعظم کا. اور دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف نے عوام کو بڑا ریلیف دے دیا. بجلی کے ریٹ میں 4.25 روپے فی یونٹ کمی کر دی گئی ہے. مریم اورنگزیب نے ایک بیان میں اس فیصلے سے آگاہ کیا. کہا کہ اکتوبر کے مہینے میں بجلی کی قیمت میں کمی کی گئی ہے. کمی فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی. ستمبر کے بجلی کے بلوں میں لگنے والی سماحی ایڈجسٹمنٹ ہی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہ فیصلہ بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے پیش نظر کیا گیا. مولانا کی دعا سے اسحاق ڈار آ گئے ہیں. پیٹرول سستا کر دیا ہے. اب پھر پیٹرول کی قیمتوں کا اعلان کرنا ہے. مولانا کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، کوئی پھونک ہی مارتے. میں کسی جادو ٹونے کی بات نہیں کر رہا. وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب کے دوران چٹکلا. فضل الرحمان سمیت تمام حاضرین ہنس پڑے. پچھلی مرتبہ بھی حضرت نے کوئی دعا کی اور پھونک ماری اور اسحاق ڈار صاحب تشریف لے آئے. ذرا ملاحظہ کیجئے گا، میں نے پھونک کی بات کی ہے، جادو ٹونے کی بات نہیں کی. میں نے قیمتیں پچھلے 15 باروں میں کم ہوئی. اب کل پھر ہم نے نئی قیمت جاری کرنی ہے. میں پھر حضرت کی خدمت میں حاضر ہوں گا کہ ایک اور پھونک مار دیں. 27 ارب ڈالر کا قرض ری شیڈیول کرانا چاہتے ہیں لیکن کوئی رعایت نہیں لینا چاہتے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے واضح کر دیا. اپنے ایک انٹرویو میں اسحاق ڈار نے پاکستان کے دیوالیہ ہونے کے امکان کو بھی مسترد کر دیا. 27 ارب ڈالر کا قرض ری شیڈیول کرانا چاہتے ہیں لیکن کوئی رعایت نہیں لینا چاہتے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے واضح کر دیا. عالمی نشریاتی ادارے رائٹرز کو انٹرویو میں اسحاق ڈار نے پاکستان کے دیوالیہ ہونے کے امکان کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ تباہ کن سیلاب کے بعد عالمی بینک اور مالیاتی ادارے پاکستان کی 32 ارب ڈالر کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے لچکدار رویہ رکھتے ہیں. روپے کی قدر میں استحکام کے سوال پر اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ پاکستانی کرنسی رواں سال ڈالر کے ہاتھوں متاثر ہوئی، تاہم ان کے منصب سنبھالنے کے بعد سے 10% بہتر ہوئی. وہ چاہتے ہیں کہ روپے کی قدر کو ڈالر کے مقابلے میں 200 کی سطح سے نیچے لائیں جو اس وقت 219 سے اوپر ہے.
IMF سے مزید قرضوں کے آپشنز پر وزیر خزانہ نے کہا ہماری تمام آپشنز پر بات ہوئی ہے. سیلاب سے متاثرہ پاکستان کو آئندہ سال 5 لاکھ ٹن گندم درآمد کرنا پڑ سکتی ہے. اس لیے IMF ایمرجنسی فوڈ شاک سے قرض لینے کا آپشن بھی کھلا ہے. عمران خان کے لانگ مارچ کو کیسے روکیں؟ نواز شریف اور آصف زرداری کا اہم رابطہ ہوا ہے. قائد نون لیگ اور آصف زرداری میں لانگ مارچ روکنے پر بات چیت ہوئی ہے. نواز شریف نے آصف زرداری کی خیریت دریافت کی. دونوں رہنماؤں میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر بات چیت ہوئی ہے. ضمنی انتخابات اور عمران خان کے لانگ مارچ کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے. آصف علی زرداری نے مریم نواز، شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی بریت پر نواز شریف کو مبارکباد دی. ریاستی اداروں کے خلاف ٹویٹ پر گرفتار تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر اعظم سواتی کو مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA سائبر کرائم ونگ کے حوالے کر دیا گیا ہے. ملزم اعظم سواتی کو سینئر سول جج محمد بشیر کی عدالت میں پیش کیا گیا. اسپیشل پروسیکیوٹر رضوان عباسی نے عدالت میں کہا کہ ملزم نے اپنے ویریفائڈ اکاؤنٹ سے ٹویٹ کی. ملزم کے خلاف پیکا سیکشن کے تحت مقدمہ درج کیا گیا. ٹویٹ میں الفاظ کا چناؤ درست نہیں کیا گیا تھا. ملزم ایک کیمپین مسلسل چلا رہا ہے. جس فون سے ٹویٹ کیا وہ ابھی تک برآمد نہیں ہوا. کچھ ڈیوائسز برآمد کرنی ہیں. عدالت نے FIA کے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. ملتان کے نشتر اسپتال کی چھت پر لاوارث لاشیں کیسے پہنچی؟ معمہ جوں کا توں برقرار ہے. محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ساؤتھ پنجاب نے MS نشتر اسپتال کو لیٹر لکھ دیا. لاشوں کے گلنے سڑنے کے واقعے کی تمام پہلوؤں سے انکوائری کا حکم دے دیا گیا ہے. تفصیلات جانیے اس رپورٹ میں. نوٹس اور ایکشن لے لیے، انکوائریوں کے متعدد احکامات جاری، نتیجہ پھر بھی صفر. ملتان کے نشتر اسپتال کی چھت پر لاوارث لاشیں کس نے اور کیوں رکھی؟ سوال تاحال جواب کے منتظر. لاشوں کا معاملہ رپورٹ ہوئے 3را روز. محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ جنوبی پنجاب کو بھی ہوش آ ہی گیا. MS نشتر اسپتال ملتان کو لیٹر جاری کر دیا گیا. لاوارث لاشوں کے گلنے سڑنے کے واقعے کی تمام پہلوؤں سے انکوائری کا حکم دے دیا گیا. محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن نے MS سے 3 روز میں رپورٹ مانگ لی ہے. لاشوں کو چھت پر رکھنے کا ذمہ دار کون؟ محکمہ صحت جنوبی پنجاب کی 6 رکنی ٹیم کھوج لگانے میں مصروف. ایڈیشنل سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ساؤتھ پنجاب مزمل بشیر 6 رکنی انکوائری کمیٹی کے سربراہ مقرر کر دیے گئے ہیں. نشتر میڈیکل یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر مسعود رؤف حراج انکوائری کمیٹی میں شامل ہیں.